फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप 2022 की मेज़बानी के बायस मशरकी वस्ती की छोटी सी लेकिन मादनी तेल और गैस के ज़खायर से माला माल रियासत कतर पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बन चुकी है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि 30 लाख नफूस आबादी पर मुश्तमिल मशरकी वस्ती का ये छोटा सा मुल्क सिर्फ एक सदी कबल यानी कि 1922 में अमली तौर पर एक गैर आबाद सरजमीन थी। बहुत से लोगों के लिए ये हैरानी की बात होगी, लेकिन असल हक़ाइक़ यही है। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल डिस्कवरी फोर्थ को सब्सक्राइब कर लें और बेल के निशान को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंचती रहे। कतर मगरबी एशिया का एक मुल्क है जो जजीरा नुमा अरब के जजीरा नुमा कतर में वाक़या है। ये एक खुद मुख्तार रियासत है, मगर इस बात पर इख्तलाफ है कि आया ये दस्तूरी बादशाहत है या मतलकल अनान बादशाहत है। इसकी ज़मीनी सरहद खलीज फार्स और खलीज बहरीन से मिलती है। खलीज फार्स कतर को बहरीन से अलग करता है। 2017 में इसकी कुल आबादी 2.6 मिलियन थी, जिसमें 3,13,000 कतरी शहरी और 2.3% तारकीन वतन है। कतर का सरकारी मजहब इस्लाम है। कतर दुनिया का सबसे ज्यादा फीकस आमदनी और फहरिस्त ममालिक बालिहाज फीकस खाम मुल्क की पैदावार वाला मुल्क है। कतर आलमी बैंक आला आमदन मईशत वाला मुल्क है। कतर दुनिया का तीसरा कुदरती गैस का साबित शुदा ज़खायर वाला मुल्क भी है। 12,000 किलोमीटर से भी कम रकबे पर मुश्तमिल ये छोटी सी खलीजी रियासत माहीगीरों और मोती जमा करने वालों की एक बस्ती थी, जहाँ के बाशिंदों की अक्सरियत जजीरा नुमा अरब के वसी सहराओं से आने वाले खाना बदोश मुसाफिरों पर मुश्तमिल थी। मजीद सितम ज़रीफ़ी ये हुई कि 1930 और 1940 के अशरे में जापानियों ने मोतियों की फार्मिंग इजाद करके और बड़े पैमाने पर इसकी पैदावार यकीनी बनाकर कतर की रही सही मईशत को भी तबाह कर दिया। इस दहाई में कतर अपने 30% बाशिंदों से महरूम हो गया, जो बैरून ममालिक मुआशी मौका तलाश करने चले गए थे। 10 साल बाद 1950 में अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक यहाँ 24,000 से भी कम बाशिंदे रह चुके थे। 1950 के कतर और आज के कतर का मवाजना किया जाए तो अकल दंग रह जाती है, क्योंकि ऐसा सिर्फ किसी मुआवजे की सूरत में ही मुमकिन है। कतर पर आल सानी की हुकूमत है और इसके मौजूदा हुक्मरान मोहम्मद बिन सानी अल सानी है। आल सानी ने 1868 में बरतानिया से आज़ादी हासिल की और उसे आज़ाद रियासत का दर्जा दिया। 20वीं सदी में सुल्तनत उस्मानिया के बाद कतर सुल्तनत उस्मानिया का हिस्सा बना और 1971 में आज़ादी हासिल की। 2003 में आईन कतर को 98% की अक्सरियत के साथ मंजूरी मिली और कतर 21वीं सदी में अरब दुनिया की अहम तरीन ताकत बनकर उभरा। कतर एक इस्लामी रियासत है जिसमें शरीयत का कानून नाफिज है, यानी तमाम जराइम की सजाएं इस्लामी कवानीन के मुताबिक दी जाती हैं। कतर दुनिया की अमीर तरीन मईशत होने की वजह से आलमी सतह पर बहुत अहमियत रखता है। कतर अरब लीग, अक़वाम मुत्तहिदा, तंजीम ताआवन इस्लामी और मजलिस ताआवन बराए खलीजी अरब ममालिक का हिस्सा भी है। कतर के यूरोपीय ममालिक के साथ भी बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। कतर की मुसल्लह अफवाज मुल्क की हिफाजत के लिए बनाई गई है, जिसमें तकरीबन 11,800 आदमी शामिल है, जिसमें बरी फौज 8,500 अफराद पर, बहरी 1,800 और हवाई फौज 1,500 अफराद पर शामिल है। कतर की कुल आबादी में 3,13,000 कतरी मौजूद हैं, जबकि बाकी के लोग बाहर के हैं, यानी गैर अरब अक्सरियत रखते हैं। सबसे ज्यादा आबादी हिंदुस्तान की है, जो 2017 में 6,50,000 थी। इसके अलावा 3,50,000 नेपाली, 2,80,000 बांग्लादेशी, 14,500 श्रीलंकन, 1,25,000 पाकिस्तानी, 2 लाख मिस्री और 2,60,000 फिलिपाइनी भी कतर में शामिल हैं। कतर की कौमी ज़बान अरबी है, जबकि अंग्रेजी सबसे ज्यादा समझी जाने वाली ज़बान है। इसके अलावा हिंदी, उर्दू, भास, नेपाली, बंगाली भी बड़ी तादाद में बोली जाती है। कतर की 99% आबादी दारुल-हुकूमत दोहा में रहती है। कतर जोग्राफियाई लिहाज से ऐसे मकाम पर है जहाँ कुदरती आफात का खतरा सबसे कम होता है। कतर में पहाड़ नहीं है और मुल्क की औसत बुलंदी 28 मीटर है। सतह समंदर से इससे कम बुलंदी सिर्फ मालदीव मुल्क की है। कतर में कोई जंगल भी नहीं है। कतर में 2 मर्दों के मुकाबले में 1 औरत है, क्योंकि मईशत का दारोमदार मुहाजिरीन पर है, जो ज्यादातर मर्द हैं। 1,29,000 से जायद फी कस सालाना आमदनी के होते हुए गुज़िश्ता बरस कतर को दुनिया का अमीर तरीन मुल्क करार दिया गया।
قطر میں مردوں کا روایتی لباس ثوب ہے جبکہ عورتوں کا لباس عبایا ہے۔ قطر کا شمار دنیا میں سب سے زیادہ لیکویفائڈ نیچرل گیس یعنی LNG پیدا کرنے والے ممالک میں ہوتا ہے۔ ملک کے ہم بین الاقوامی ایئرپورٹ میں سالانہ 5 کروڑ مسافروں کی آمد و رفت کے اہتمام کی گنجائش ہے، یہ دنیا کے 10 سب سے بڑے ایئرپورٹس میں شامل بھی ہے۔ ماضی میں قطریوں کی بڑی تعداد کا ذریعہ معاش سمندر میں غوطہ لگا کر موتی نکالنا اور اسے بیچنا تھا۔ قطر کی تبدیلی ایک معاوضے کا ہی نتیجہ ہے کیونکہ وہاں تیل کے ذخائر دریافت ہوئے جن میں سے ایک کا شمار دنیا میں تیل کے سب سے بڑے ذخائر میں ہوتا ہے۔ اس کے بعد قطری خزانہ تیزی سے بھرنا شروع ہوا اور یہ اس کے باشندوں کے لیے دنیا کے چند امیر ترین شہریوں میں شامل ہونے کا نقطہ آغاز بھی ثابت ہوا۔ قطر میں جس وقت خام تیل کے ذخائر دریافت ہوئے تھے اس وقت تک وہ ایک قوم کے طور پر وجود نہیں رکھتا تھا اور یہ انگریزوں کے زیر انتظام تھا۔ قطر میں تیل کے اولین ذخائر 1939 میں ملک کے مغربی ساحل پر اور دوحہ سے تقریباً 80 کلومیٹر دور دخان میں دریافت ہوئے تھے۔ ایک سال بعد برطانوی راج کے خاتمے کے بعد قطر ایک آزاد ریاست کے طور پر مستحکم ہو گیا۔ خوش قسمتی سے اسی دوران ایک اور معدنی دریافت نے قطر پر دولت کے نئے دروازے کھول دیے اور یہ قدرتی گیس کی دریافت تھی۔ یہ 1971 کی بات ہے۔ یہ بات سمجھنے میں 14 سال اور درجنوں مشقیں لگیں کہ نارتھ فیلڈ دنیا کی سب سے بڑی نان ایسوسی ایٹڈ قدرتی گیس فیلڈ تھی جس میں دنیا کی معلوم گیس ذخائر کا تقریباً 10% حصہ موجود ہے۔ نارتھ فیلڈ تقریباً 6000 کلومیٹر کے رقبے پر محیط ہے جو پورے قطر کے نصف کے برابر ہے۔ آج قطر کے پاس روس اور ایران کے بعد گیس کے تیسرے بڑے ذخائر موجود ہیں۔ 1996 میں جب قدرتی گیس سے بھرا ایک کارگو قطر سے جاپان کے لیے روانہ ہوا، یہ قطری گیس کی پہلی بڑی برآمد اور اربوں ڈالر کی صنعت کا آغاز تھا جس نے قطریوں کو عالمی دولت کے عروج پر پہنچا دیا۔ 2021 میں قطر میں فی کس GDP $61,276 تھی۔ اگر ہم قوت خرید کو بھی مد نظر رکھیں تو عالمی بینک کے مطابق یہ $93,521 تک پہنچ جاتی ہے جو کہ دنیا میں سب سے زیادہ ہے۔ اگر بات کریں ملک میں رہنے والے لوگوں کے مذہب کی تو مذہب اسلام 65% کے ساتھ سب سے زیادہ ہے، 15% ہندو، 14% لوگ عیسائی، 3.3% لوگ بدھزم اور 1.9% لوگ دوسرے مذاہب سے تعلق رکھتے ہیں۔ قطر کا نقشہ دیکھا جائے تو جنوب کی جانب سے قطر کا بارڈر صرف سعودی عرب سے لگتا ہے، جنوب میں خلیج فارس، شمال مشرق میں خلیج عرب لگتا ہے، یعنی ایک طرف بارڈر اور دوسرے تینوں طرف سمندر لگتا ہے۔ قطر کا جھنڈا 2 رنگوں پر مشتمل ہے، سفید اور مہرون۔ یہ ملک دنیا کا امیر ترین ملک ہے اور اس کا سالانہ GDP $3,79,500 بلین ہے۔ قطر کی کرنسی قطری ریال ہے اور ایک قطری ریال پاکستانی 75 روپوں کے برابر ہے اور انڈین 22 روپوں کے برابر ہے۔ دوستو اگر بات کی جائے قطری لوگوں کی تو یہ لوگ اپنے پیسے کے دم پر پوری دنیا کا سفر کرتے ہیں۔ ایک قطری نے 4 شادیاں اور کئی گرل فرینڈ رکھی ہوئی ہیں۔ دوستو قطر ایک اسلامی ملک ہے لیکن جہاں ہر وہ کام ہوتا ہے جو انگلش ملکوں میں ہوتا ہے، جہاں کے نائٹ کلب انتہائی اوپن ہے، جہاں ساری رات ڈانس پارٹیز چلتی ہیں۔ قطر کے بیچ کی بات کی جائے تو یہاں کے بیچز بھی انگلش ملکوں کی طرح فل اوپن ہے، ایسے لگتا ہی نہیں کہ یہ ایک اسلامی ملک ہے۔ قطریوں کے شوق کا تو کوئی مول ہی نہیں، صرف شکار کرنے کے ارادے سے قطری شہزادے پاکستان آیا کرتے تھے۔ دوستو ان لوگوں کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ دنیا کی مہنگی گاڑی ہو یا کوئی بلڈنگ، ان کے لیے اس چیز کو خریدنا انتہائی آسان ہے۔ قطر میں ٹرانسپورٹ کا نظام بھی بہت اچھا ہے، 2 قطری ریال میں پورے قطر کی سیر کر سکتے ہیں۔ قطر ایک انتہائی خوبصورت، صاف ستھرا اور چھوٹا سا ملک ہے۔ قطر میں بد نظمی بہت کم ہے اور یہاں کے لوگ انتہائی پرامن ہیں۔ تو دوستو اگر آپ بھی قطر جانا چاہتے ہیں، ورک ویزے کے لیے، اسٹڈی ویزے کے لیے، اسکالرشپ یا وزٹ ویزے کے لیے جانا چاہتے ہیں تو آپ شاہ شمس ٹریولنگ ایجنسی کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں اور ان کی خدمات حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ کو جہاں پر خصوصی ڈسکاؤنٹ بھی دیے جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی ہماری ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے، تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔